खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। अज़रा ने खुदा की शरीयत में से पढ़ा और लोगों को समझाया। हमारे लिए आज की पहली तलावत नेहमिया नबी की किताब, उसका 8वां बाब, दूसरी से छठी और फिर 8वीं से 10वीं आयत तक। तब 7वें महीने की पहली तारीख को अज़रा काहिन आदमियों और औरतों की जमात और सब के आगे जो सुनकर समझ सकें शरीयत लाया और पानी के फाटक के आगे के मैदान में सुबह से लेकर दोपहर तक आदमियों और औरतों और सब असहाबे फ़हम के सामने उसमें से पढ़ता रहा और सब लोग शरीयत की किताब सुनते रहे। और अज़रा फ़की एक चौबी मंबर पर जो इसी काम के लिए बनाया गया था खड़ा हुआ और उसके साथ उसकी दाहिनी तरफ मत्तित्याह और शामे और अनाया और ऊरिया और हिल्किया और मासेया और उसके बाएं तरफ फिदाया और मिशाइल और मलकिया और हाशुम और हशबदाना और ज़िक्रिया और मिशुलाम खड़े हुए। और अज़रा ने सब लोगों के सामने किताब खोली क्योंकि वो सब लोगों से ऊंचा था। तो जब उसने उसे खोला सब लोग खड़े हो गए और अज़रा ने खुदावंद खुदाए अजीम को मुबारक कहा। तो तमाम लोगों ने अपने हाथ उठाकर जवाब दिया, आमीन आमीन। और औंधे मुंह ज़मीन तक झुककर उन्होंने खुदावंद को सजदा किया। और उन्होंने खुदा की शरीयत की किताब में से साफ साफ पढ़कर मानी बताए। तो उन्होंने इबारत को समझा। लेकिन नेहमिया और अज़रा फ़की और उन लावियों ने जो लोगों को समझाते थे सब लोगों से कहा कि आज का दिन खुदावंद तुम्हारे खुदा के लिए मुकद्दस है। तुम गम ना करो और मत रो, क्योंकि सब लोग शरीयत की बातें सुनकर रो रहे थे। और उसने उनसे कहा, जाओ उम्दा चीज़ें खाओ और शरबत पियो, और जिसके पास कुछ तैयार नहीं उन्हें हिस्से भेजो, क्योंकि आज का दिन तुम्हारे लिए खुदावंद के लिए मुकद्दस है। बस गम ना करो, क्योंकि खुदावंद की खुशी तुम्हारी कुव्वत है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। ए खुदावंद, तेरी बातें रूह हैं और ज़िंदगी भी हैं। मेरे अज़ीज़ो, आइए हम खुदावंद अपने खुदा की हम्द व तारीफ़ करें। मैं आपके सामने पढ़ूंगा ज़बूर नंबर 18, उसकी 8वीं से 10वीं और फिर 15वीं आयत। खुदावंद की शरीयत कामिल है, जान को बहाल करने वाली है। खुदावंद की शहादत काबिल एतमाद है, कुंद जहन को भी दानिश बख्शने वाली है। खुदावंद के कवायद रास्त हैं, वो दिल को मसरूर करने वाले हैं। खुदावंद का हुक्म साफ है, वो आंखों को रोशन करने वाला है। खुदावंद का खौफ पाक है, वो अबद तक कायम रहने वाला है। खुदावंद की क़ज़ाएं बरहक हैं, सब की सब रास्त हैं। मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल तेरे हुजूर मकबूल हो। ए खुदावंद, ए मेरी चट्टान, ए मेरे मुखलिस। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। तुम सब बाहम मिलकर मसीह के बदन हो, लेकिन हर एक उसका मुख्तलिफ उज़ू है। हमारे लिए आज की दूसरी तलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल का कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम पहला ख़त, उसका 12वां बाब, 12वीं आयत से लेकर 30वीं आयत तक। क्योंकि जिस तरह बदन एक है और उसके अज़ा बहुत से हैं, और बदन के सब अज़ा अगरचे बहुत से हैं तो भी बाहम मिलकर एक ही बदन है, इसी तरह मसीह भी है कि हम क्या यहूदी क्या गैर कौम, क्या गुलाम क्या आज़ाद, सब ने एक ही रूह के वसीले से एक बदन होने के लिए बपतिस्मा पाया। और हम सबको एक ही रूह पिलाया गया, क्योंकि बदन में एक उज़ू नहीं बल्कि बहुत से अज़ा हैं। अगर पाँव कहे चूँकि मैं हाथ नहीं, मैं बदन का नहीं, तो वो इस सबब से बदन से अलग नहीं है।
اور اگر کان کہے اس لیے کہ میں آنکھ نہیں، میں بدن کا نہیں، تو وہ اس سبب سے بدن سے الگ نہیں ہے۔ اگر سارا بدن آنکھ ہی ہوتا تو سننا کہاں ہوتا، اور اگر سننا ہی سننا ہوتا تو سونگھنا کہاں ہوتا۔ مگر فی الحقیقت خدا نے ہر ایک عضو کو بدن میں اپنی مرضی کے موافق رکھا ہے، لیکن اگر وہ سب ایک ہی عضو ہوتے تو بدن کہاں ہوتا۔ مگر اب اعضاء تو بے شک بہت سے ہیں، لیکن بدن ایک ہی ہے۔ آنکھ ہاتھ سے نہیں کہہ سکتی کہ میں تیری محتاج نہیں، اور نہ سر پاؤں سے کہ میں تمہارا محتاج نہیں، بلکہ بدن کے وہ اعضاء جو زیادہ کمزور معلوم ہوتے ہیں زیادہ ضروری ہیں، اور بدن کے جن اعضاء کو ہم زیادہ ذلیل جانتے ہیں انہی کو زیادہ عزت دیتے ہیں، اور ہمارے نازیبا اعضاء بہت زیبا ہو جاتے ہیں، لیکن ہمارے زیبا اعضاء اس کے محتاج نہیں۔ مگر خدا نے بدن کو اسی طرح مرکب کیا ہے کہ نازیبائی کو زیادہ حرمت حاصل ہے، تاکہ بدن میں تفرقہ نہ ہو، بلکہ اعضاء آپس میں برابر ایک دوسرے کے فکر مند رہیں۔ اگر ایک عضو کچھ دکھ پاتا ہے تو سب اعضاء اس کے ساتھ دکھ پاتے ہیں، اور اگر ایک عضو عزت پاتا ہے تو سب اعضاء اس کے ساتھ خوش ہوتے ہیں۔ پس تم فردن فردن اعضاء ہو کر مسیح کا بدن ہو، اور خدا نے کلیسیا میں بعض مقرر کیے ہیں، اول رسول، دوم نبی، سوم معلم، پھر معجزوں کی قدرت، پھر نعم اشفاء، نعم امداد، نعم حکومت، زبانوں کی کثرت۔ کیا سب رسول ہیں؟ کیا سب نبی ہیں؟ کیا سب معلم ہیں؟ کیا سب معجزے دکھا سکتے ہیں؟ کیا سب کو نعمت اشفاء حاصل ہے؟ کیا سب طرح طرح کی زبانیں بولتے ہیں؟ کیا سب ترجمان ہیں؟ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ خداوند نے مجھے اس لیے بھیجا ہے کہ مسکینوں کو خوشخبری اور قیدیوں کو رہائی دوں۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا، اس کا پہلا باب 1 سے 4 اور پھر چوتھے باب کی 14 سے 21 آیت تک۔ چونکہ اکثروں نے یہ کوشش کی ہے کہ ان باتوں کو باترتیب بیان کریں جو ہمارے درمیان واقع ہوئیں، جس طرح کہ انہوں نے ہم سے روایت کی، جو شروع ہی سے خود شاہد اور کلام کے خادم رہے۔ اس لیے اے معزز تاؤفیلوس، میں نے بھی مناسب سمجھا کہ سب کچھ شروع ہی سے ٹھیک ٹھیک دریافت کر کے باترتیب تیری خدمت میں تحریر کروں، تاکہ جن باتوں کی تو نے تعلیم حاصل کی ہے تو ان کی پختگی معلوم کر لے۔ اور یسوع روح کی قوت سے جلیل کو لوٹا، اور آس پاس کے سارے علاقے میں اس کی شہرت پھیل گئی، اور وہ ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا رہا، اور سب اس کی تعریف کرتے رہے۔ پھر وہ ناصرت میں آیا جہاں اس نے پرورش پائی تھی، اور اپنے دستور کے مطابق سبت کے دن عبادت خانے میں گیا اور پڑھنے کو کھڑا ہوا، اور اشعیا نبی کا تمار اسے دیا گیا۔ اور جب اس نے تمار کھولا تو وہ مقام پایا جہاں یہ لکھا تھا کہ روح خداوند مجھ پر ہے، اسی لیے اس نے مجھے مسا کیا کہ مسکینوں کو خوشخبری دوں۔ اس نے مجھے اس لیے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی، اور اندھوں کو بینائی، اور کچلے ہوئوں کو آزادی بخشوں، اور خداوند کے سال مقبول کو مشتہر کروں۔ اور وہ تمار لپیٹ کر اور خادم کو واپس دے کر بیٹھ گیا، اور جو عبادت خانے میں تھے ان سب کی آنکھیں اس پر لگی تھیں۔ تب وہ ان سے کہنے لگا کہ آج یہ نوشتہ تمہارے کانوں میں پورا ہو کر پہنچا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔